अच्छा जी, ताज़ा तरीन इत्तला ये है कि कराची का पूरा नतीजा आ चुका है, मुकम्मल सूबाई और कौमी असम्बली का। मैं अपडेट आपके सामने रख देता हूँ क्योंकि हतमी जो नतीजा आया है, इत्तलात ये हैं कि उसमें भी कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं। जो हारे हुए थे, उनको जितवाया गया है और जो जीते हुए थे, कहा जा रहा है कि उनको हरा दिया गया है एक मर्तबा फिर। इसके साथ ही एक गैर जानिबदार इदारा जो आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तान के इलेक्शन को मॉनिटर करता है, उसकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट आ गई है। उसने क्या कहा है जो 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में इंतखाबात हुए, इस सिलसिले में उनकी जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसमें कौन से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है और क्या कहा गया है कि ये इलेक्शन कितने शफ़ाफ़ रहे, कितनी इसमें धांधली हुई और क्या ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की गई और उसके मकासद क्या हैं। तो सारी सिचुएशन के ऊपर बात कर लेते हैं और मैं कराची का जो सूबाई और कौमी असम्बली का वो नतीजा जो कि अब ताज़ा तरीन है और इसमें भी इत्तला के मुताबिक जो मैंने पढ़ी हैं तफसीलात, तो ख़ासी कह लीजिए कि आगे पीछे चीज़ें की गई हैं, तो वो मैं आपको आगाह कर देता हूँ। आगे बढ़ने से कबल एक रिक्वेस्ट होगी आपसे कि अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल करंट अफेयर्स विद बिलाल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराह करम सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर अगर आप पहले से कर चुके हैं तो आपकी ज़रा नवाज़ी, बड़ी मेहरबानी। एमक्यूएम पाकिस्तान कह लीजिए कि बड़े मार्जिन से कराची शहर के अंदर जीत गई है, जितवा दिया गया है या नशिस्तें दे दी गई हैं या दिलवा दी गई हैं, जो भी बहरहाल आप ये समझें इसको, क्योंकि मैं 6 महीने पहले यही नतीजा जो कि अब पढ़कर आपको बता रहा हूँ, आपको अपने जो लाइव सेशंस और व्लॉग्स के अंदर मुसलसल आपको इससे आगाह करता चला आ रहा था। कराची से कौमी असम्बली की 22 नशिस्तें हैं। इन 22 नशिस्तों पर कह लीजिए कि मुकम्मल नताइज के मुताबिक 15 नशिस्तें एमक्यूएम पाकिस्तान के पास हैं और 7 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी गई हैं। एनए 229 से पीपी से जाम अब्दुल करीम है, इन्होंने 55,000 वोट लिए हैं। एनए 230 है, मलीर से सैयद आगा रफ़ीउल्लाह हैं, इन्होंने 32,000 वोट लिए हैं। मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, ज़ाहिर है कि आपका वक्त बड़ा कीमती है। मलीर 231 है, पीपी हकीम बलोच हैं, 43,000 से ज़्यादा वोट लिए हैं। कुरंगी से, ये जो ज़िला कुरंगी है ये तो एमक्यूएम पाकिस्तान ने क्लीन स्वीप किया है इसको। 232 है, एमक्यूएम की आसिया इसहाक हैं, 88,000 वोट लिए हैं। 233 कुरंगी से एमक्यूएम के जावेद हनीफ साहब हैं, 1 लाख से ज़्यादा वोट लिए हैं। कुरंगी से ही 234 जो एनए है वहाँ से एमक्यूएम के आमिर मतीन पीरज़ादा हैं, 73,000 इन्होंने वोट लिए हैं। शर्की से एमक्यूएम के मोहम्मद इकबाल ख़ान हैं, एनए 235 से इन्होंने 20,000 वोट लिए हैं। एनए 236 शर्की में हसन साबिर हैं, 38,000 वोट लिए हैं। एनए 237 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के असद आलम नियाज़ी हैं, 40,000 इन्होंने वोट लिए हैं। एनए 238 एमक्यूएम के सादिक इफ्तिखार हैं, 54,000 इन्होंने वोट लिए हैं। और एनए 229 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार नबील गबोल हैं, 40,000 इन्होंने वोट ले लिए हैं। अच्छा जी, ये नताइज इत्तला ये हैं कि कुछ नताइज को तब्दील किया गया है, उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ जी। एनए 241 से पीपल्स पार्टी के मिर्ज़ा अख्तियार बेग हैं, 52,456 वोट हैं। ये वही हल्का है जहाँ पर डॉक्टर फारूक सत्तार को जितने वोट पड़े हैं मैं रात आपको बता चुका था। एनए 242 है, किमाड़ी 1 से एमक्यूएम के उम्मीदवार है सैयद मुस्तफ़ा कमाल, 71,000 वोट इन्होंने लिए हैं। एनए 243 से पीपी के अब्दुल कादिर पटेल हैं, 60,000 वोट लिए हैं इन्होंने। एनए 244 से डॉक्टर फारूक सत्तार हैं, ये ये वाली सीट जीत गए हैं और इन्होंने 20,000 कुछ वोट हासिल किए हैं। एनए 245 से एमक्यूएम के सैयद हफीज़ुद्दीन हैं, इन्होंने 35,000 और 35,000 के करीब वोट हासिल किए हैं। एनए 200 कह लीजिए 46 है, एमक्यूएम के जो उम्मीदवार हैं सैयद अमीनुल हक साहब, उन्होंने 67,000 वोट हासिल किए हैं। बात की जाए ज़िला बस्ती की, जो कि पूरी की पूरी एमक्यूएम पाकिस्तान के पास रही है। एमक्यूएम पाकिस्तान के यहाँ पर उम्मीदवार हैं ख्वाजा इजहारुल हसन, एनए 247 के, इन्होंने 64,000 वोट हासिल किए हैं। एनए 248 से कह लीजिए कि एमक्यूएम के खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं, इन्होंने 1,03,000 वोट हासिल किए हैं। मुत्तहदा के ही एनए 249
ضلع وسطی سے احمد سلیم صدیقی صاحب ہیں، 77,000 انہوں نے ووٹ حاصل کیے ہیں۔ NA 250 ضلع وسطی کا آخری جو حلقہ ہے، اور کہہ لیجیے کہ فرحان چشتی ہیں MQM پاکستان کے، انہوں نے 79,000 یہ جو ووٹ ہے یہ حاصل کیے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں صوبائی اسمبلی کی نشستوں کی۔ تو صوبائی اسمبلی کی نشستیں بھی بالکل انہی نتائج کے مطابق ہیں جو کہ میں آپ کو بہت عرصے پہلے یہ کہہ چکا تھا کہ کراچی میں صوبائی اور قومی کی کتنی کتنی نشستیں MQM کو دی جانی ہیں یا MQM حاصل کر لے گی۔ کراچی کے جو 27 نشستیں ہیں مکمل، کہہ لیجیے کہ اچھا ایک قومی اسمبلی کی جو نشست ہے اس کا نتیجہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے روک لیا ہے، اس طریقے سے ٹیکنیکل طریقے سے مکمل نتیجہ آ چکا ہے۔ صوبائی اسمبلی کی جو 47 نشستوں کے جو نتائج ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں۔ اچھا اس میں 25 جو ہے وہ MQM پاکستان نے حاصل کر لی ہیں، 10 نشستیں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے حاصل کی ہیں۔ اگر بات کی جائے اس پر جماعت اسلامی 2 نشستوں پر حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے اور 10 نشستیں آزاد امیدواروں کے نام رہی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ جی جو مجموعی طور پہ ٹرن آؤٹ اور کیا یہ انتخابات شفاف تھے، تو جو فافن ہے وہ ظاہر ہے کہ عالمی سطح کے اوپر الیکشنز کو مانیٹر کرنے کا ایک ادارہ ہے، اور وہ تقریباً اپنے جو 5 سال ہے وہ پارلیمنٹ کی کارروائی اور پارلیمنٹیرینز کے جو منتخب ہونے کا طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے صرف وہی کام کر رہا ہوتا ہے 5 سال کے 5 سال تک۔ انہوں نے ابتدائی جو مشاہدہ رپورٹ جاری کی ہے اس میں انہوں نے کئی اہم ترین سوالوں کو اٹھایا ہے۔ انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ جو موبائل فون بند کیا گیا اور انٹرنیٹ کی جو بندش کی گئی، اس سے جو پارلیمان ہے اس کو نقصان پہنچا ہے، یعنی کہ جو الیکشن کا پروسیس ہے اس کو خاصا نقصان پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی یہ کہا گیا کہ جو انتخابات کے انعقاد ہے اس سے بے چینی تو دور ہوئی ہے، لیکن اس میں جو لوگ ہارے ہیں یا جن کو ہروایا گیا ہے ان کی جو شکایات ہیں ان کو فوری طور کے اوپر سننا بہت ضروری ہے۔ پھر ایک اور بات کہی گئی ہے کہ جو فارم 45 جو بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ کہہ لیجئے کہ بڑی تعداد کے اندر پولنگ اسٹیشنز کے باہر آویزاں نہیں کیا گیا۔ حقیقت تو آپ کے علم میں ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ اس الیکشن کے اندر کس طریقے سے دھاندلی کی گئی ہے۔ اور پھر ایک اور چیز انہوں نے کہی ہے کہ 6 کروڑ ووٹرز ہیں جنہوں نے حق رائے دہی استعمال کیا، اور جو ٹرن آؤٹ ملک میں مجموعی طور پر رہا وہ 48% رہا۔ اسلام آباد میں سب سے زیادہ ٹرن آؤٹ کہا جا رہا ہے کہ 54 اور 58% بتایا گیا ہے۔ یہ تو وہ تھا آپ کہہ لیجئے رزلٹ سے متعلق۔ پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کو چیلنج کر دیا ہے سندھ ہائی کورٹ میں، اور حلیم عادل شیخ نے ایک درخواست دائر کی ہے اور یہ کہا ہے کہ فارم 45 ان کو نہیں دیے گئے۔ اب میرا خیال ہے کہ یہ اتنی جلدی جو درخواست آتی ہے تو اس کی کوئی، مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے اندر جہاں ہر چیز پہلے سے مینیج ہوتی ہے تو یہ انتخابات اس طرح کی درخواستوں سے کلعدم ہوں گے یا دوبارہ سے ہوں گے۔ اب جو ہو چکا سو ہو چکا۔ اب کراچی کے اور بڑے ایشوز ہیں، اور پھر MQM انٹرنیشنل سے متعلق بہت سارے لوگ گو مگو کا شکار ہیں، ان کے ذہنوں میں بہت سارے سوال ہیں، اس پر بات کریں گے چونکہ یہ رزلٹ تقریباً مکمل ہو گئے ہیں۔ تو اب سندھ حکومت کس کی بنے گی، پرائم منسٹر کون ہوگا، ان ایشوز کے اوپر بھی بات کریں گے اگلے ولاگ کے اندر تسلی کے ساتھ۔ الیکشن اب ختم ہو گئے ہیں تو اب جو بات کریں گے ہم تسلی کے ساتھ کریں گے، تو نئے ولاگ کا انتظار کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال میرے یوٹیوب چینل کو یا فیس بک پیج کو سبسکرائب، لائک یا فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا تاکہ آپ کو میری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ خدا حافظ۔